विक्टर युथ फेडरेशन तर्फे सामुदायिक विवाह सोहळा अर्थात इजतमाई शादिया मोठ्या उत्साहात संपन्न। दरवर्षीप्रमाणे यंदाच्या वर्षीही विक्टर युथ फेडरेशन तर्फे मोठ्या उत्साहात इजतेमाई शादिया संपन्न झाले। या इजतमाई शादियामध्ये 20 जोडप्यांचे विवाह सोहळा संपन्न झाले। गेल्या 20 वर्षापासून विक्टर युथ फेडरेशन विविध समाजसेवा बरोबर इजतमाई शादिया संपन्न झाले। या इजतमाई शादियामध्ये शहर काजी अमजद अली व विक्टर युथ फेडरेशनचे पदाधिकारी व जोडप्यांचे नातेवाईक मोठ्या संख्येने उपस्थित होते। पहले निकाह का इजाब कबूल का सिलसिला शुरू होने जा रहा है और इसमें पहले निकाह में अब्दुल कादर अमीर साहब शेख ये वकील हैं, इसी तरह नईम इब्राहिम शेख साहब, अब्दुल सत्तार आदाब साहब ये गवाह हैं। 3000 रुपये कॉमन महर नकद तय किया गया है। तो जाने में मोहतरम ये पहला निकाह अल्हम्दुलिल्लाह शुरू होने जा रहा है। जनाब राजू साहब शेख इनकी दुख्तर नेक अख्तर आसमा का निकाह 3000 रुपये नकद महर के इवज़ पीर अहमद मंदुर साहब इनके फर्जंद रमज़ान के साथ तय किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपने वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़रीन मजलिस के रूबरू जनाब राजू से इनकी दुख्तर नेक अख्तर आसमा को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ रमज़ान आपके निकाह में दिए। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक जो पूरे निकाह हैं उनके जो कॉमन वकील हैं जनाब अब्दुल सत्तार साहब नदाब हैं। इस्माइल शेख साहब इनकी दुख्तर नेक अख्तर आलिया का निकाह 3000 रुपये नकद महर के एवज़ जुमाए कबूलियत अदा किया जा चुका है। जनाब मोहम्मद इकबाल खुदवाल इनके फर्जंद इरफान के साथ तय किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़रीन मजलिस के रूबरू जनाब इस्माइल शेख इनकी दुख्तर नेक अख्तर आलिया को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ इरफान का दुआ आपके निकाह में दिया। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। आसिफ हारून मुजावर बैठ ये तुम्हारा आओ इधर सेंटर में आओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़रीन मजलिस से रूबरू जनाब राज अहमद शेख इनकी दुख्तर नेक अख्तर शाहीन को 3000 रुपये नगद महर के एवज़ आसिफ मुजावर आपके निकाह में दिया। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने कबूल किया। के साथ तय किया। सिराज दस्तगीर काले खान अब्दुल कादर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब अमूलाल मुजावर इनकी दुख्तर नेक अख्तर सानिया को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ रमज़ान आपके निकाह में दिया।
क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, कबूल किया। मुबारक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हारून मुजावर इनकी दुख्तर नेक अख्तर तमन्ना को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ मोहसिन मुजावर आपके निकाह में दिया। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब अजीज़ शेख इनकी दुख्तर नेक अख्तर सिमरन को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ फरीद शेख आपके निकाह में दिया। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। सही इनका जो निकाह तय है इसके अंदर महर 3000 रुपये है और गौस गोगी साहब इनकी दुख्तर सानिया के साथ ये निकाह तय हो रहा है। अब्दुल कादर अमीर साहब शेख गवाए हसन चांद साहब का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब गौस गोगी इनकी दुख्तर नेक अख्तर सानिया को 3000 रुपये नकद महर के एवज़ शहीद आपके निकाह में दिया। क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। नए गवाह अब्दुल गफूर महबूब साहब शेख। अली मोहम्मद रशीद शेख इनका निकाह महबूब समतराश इनकी दुख्तर सबा के साथ तय किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब महबूब संतराश इनकी दुख्तर सबा को 3000 रुपये नाजाद का नाम ले रहा हूँ, वो स्टेज तौफीक भाई शेख, शोएब भाई चौधरी, मतीन बागवान के जैन सिंह के बच्चे की कुलपोशी की जा रही है। भाई शोएब भाई चौधरी, तौफीक भाई शेख, जुबेर भाई कुरैशी, अशफाक भाई कल्याणी, इधर हाजी तौफीक भाई हत्तुरे, आओ महाराज आओ, इस्माइल भाई दिखे कुलपोशी करो भाई, आओ इंचार्ज कमिश्नर। या इलाहुल आलमीन, इन तमाम जोड़ों के दरमियान बाहमी मोहब्बत और उल्फत कायम फरमा, इत्तेहाद व इत्तेफाक कायम फरमा। या मुजीबत साइलीन, इन तमाम जोड़ों के दरमियान बाहमी उनसत उल्फत और मुआफ़क़त कायम फरमा, दायमी उनसत और मवद्दत कायम फरमा। इन्हें नेक पाकीज़ा और इताअत गुज़ार औलाद नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, इन तमाम ख़ानदानों के दरमियान बाहमी मोहब्बत उल्फत इत्तेहाद व इत्तेफाक कायम फरमा। इनके घरों की मुसीबतों को, बलाओं को, आफतों को दूर फरमा। रिस्क में कुशादगी और बरकत अता फरमा। ए पाक परवरदिगारा, जो इन इज्तिमाई शादियों में हज़रात शरीक हुए हैं, ख़वातीन और मर्द हज़रात शरीक हुए हैं, मेरे मौला इन सब पर अपनी रहमतों बरकतों का नुज़ूल फरमा। हम सबको कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। शरीअत मुताहरा, सौम सला, 5 वक्ता नमाज का पाबंद बना। ए मेरे मौला पाक परवरदिगारा, इन इज्तिमाई शादियों को मुनक़िद करने में, सजाने में, एहतमाम करने में कमेटी हाजा के जो सदर अराकीन व मुतवलियान, ज़िम्मेदारान, खिदमत गुजार, मुआविनीन, बिलखुसूस जिन लोगों ने ताउन किया, इमदाद की, दान में, दीन में, दिरहम में, सुखन में, जिस किस्म का जिस तरह से
مدد کی ہے، تعاون کیا ہے میرے مولا، ان تمام کے تعاون کو، ان کی محنتوں، کاوشوں کو، خدمتوں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما۔ اے پاک پروردگارہ، جن جن لوگوں نے ایسے سجانے میں مالی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے مدد کی ہے، تعاون کیا ہے، خدمت کی ہے، میرے مولا ان ہاتھوں کو سلامتی نصیب فرما، ان کے کاروبار میں خیر و برکت نصیب فرما، ان کے عمروں میں، صحتوں میں خیر و برکت نصیب فرما، ان کی آل اولاد میں، نسلوں میں، کاروبار میں، تجارتوں میں، ملازمتوں میں میرے مولا پاک پروردگارہ یا رحم الراحمین یا خیر الرازقین خوب خوب برکتیں نصیب فرما۔ اے پاک پروردگار، تمام امت میں محبت اور خلوص، اتحاد و اتفاق پیدا فرما۔ اے میرے مولا، ہماری صفوں میں اتحاد پیدا فرما۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کے آپسی اختلافات کو، رنجشوں کو، کڑواہٹوں کو دور فرما، مل کر محبت اور اتحاد اور خلوص کے ساتھ میرے مولا دین کی، قوم و ملت کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ عالم اسلام کی حفاظت فرما، کل مسلمین و مسلمان کی حفاظت فرما، بالخصوص میرے مولا مظلوم فلسطینیوں کی حفاظت فرما۔ عالم اسلام میں جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں میرے مولا سب کی حفاظت فرما، ہماری بچیوں کی، بیٹیوں کی، بہنوں کی، ماؤں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما۔ اے پاک پروردگار، جو ظالمین مظلوموں پر ظلم کر رہے ہیں میرے مولا ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا دے میرے مولا، ظالموں کو نیست و نابود فرما دے میرے مولا۔ بالخصوص پاک پروردگارہ، ہمارے اس ملک میں، وطن عزیز میں امن و سلامتی قائم فرما، سبھی مسلمان ہندو بھائیوں کو، برادران وطن کو میرے مولا محبت اور اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما۔ آپسی اختلاف، انتشار، جھگڑا، فساد پھیلانے والوں کو تو ان کے کیفر کردار تک پہنچا دے میرے مولا۔ اے پاک پروردگارہ، ظالموں کو نیست و نابود فرما، عدل و انصاف کا نظام قائم فرما، آپس میں محبت اور خلوص پیدا فرما۔ جن جن لوگوں نے میرے مولا خدمت کی ہے، تعاون کیا ہے پاک پروردگارہ، ان کے حق میں، تمام معاونین کے حق میں، تعاون کرنے والوں کے حق میں، اس فاؤنڈیشن کے سبھی ذمہ دار اراکین، خدمت گزاروں کے حق میں، ان تمام جوڑوں اور خاندانوں کے حق میں، کل امت مسلمہ، کل مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، برادران وطن، وطن عزیز، عالم اسلام کے حق میں میرے مولا جو کچھ ہم نے مانگا ہے پاک پروردگار وہ سب قبول فرما، عطا فرما، منظور فرما۔ جو مانگنے سے رہ گئے ہیں میرے کریم، میرے ارحم الراحمین، اے پاک پروردگارہ جو کچھ مانگنے سے رہ گئے ہیں میرے کریم، میرے سخی، اپنے فضل و کرم سے، اپنی شان کے مطابق میرے مولا اس سے کئی گنا زیادہ عطا فرما۔ ہم سب کی دعاؤں کو اور ان تمام نکاح کو اپنے فضل و کرم اور اپنے حبیب پاک احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ طفیل اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے سرفراز فرما۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلے 17 سالوں کے مطابق ان سال یعنی 18ویں سال وکٹر یوتھ فاؤنڈیشن کی طرف سے الحمدللہ اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا۔ کم و بیش 20 شادیوں کا الحمدللہ اس سال انعقاد عمل میں آیا ہے۔ کثیر تعداد میں اہل خیر حضرات اس کے لیے تعاون کرتے ہیں اور وکٹر یوتھ فاؤنڈیشن کے جو صدر و اراکین، متولیان، ذمہ داران، ابراہیم سالار صاحب، یہ عبد سبھی الستار لوکھنڈوالی تعاون کرتے ہیں۔ اسٹیج پر آؤ بھائی، 2 منٹ بند کرو یار، اسٹیج پر آؤ بھائی۔ اچھا میسج اس سے جاتا ہے کہ جو بھی ضرورت مند لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، ان کی شادیوں کا بہت اچھا انتظام ہوتا ہے، سامان اچھے پیمانے جناب پر دیا انوس جاتا ہے پہلوان صاحب، اسٹیج پر آؤ بھائی۔ مائک نکال لے ان کے ہاتھ میں، دولہا دلہن کے لیے بھی جو انتظامات ہوتے ہیں بڑے اچھے انداز سے کیے جاتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ سے ہی دعا کرتے ہیں کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی یہ اجتماعی شادیوں کا انعقاد عمل میں آیا، اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہے، دین دگنی رات چوگنی، حاجی صدیق بھائی، آواز ایڈریس والے، اور ایسی حاجی روہت بھائی کلیانی، ایسے اللہ سے صوفی ابراہیم ایوب منگل گیری۔